वेलकम बैक। वजीर आजम ने पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने की एडवाइस सदर को भिजवा दी है। तफसीलात क्या हैं, डेप्यूटी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक से जानते हैं। बताइए अजहर। जी, वजीर आजम ने मुश्तरका इजलास 17 दिसंबर दिन 11 बजे बुलाने की समरी सदर मुल्कत को अरसाल की है। इस मुश्तरका इजलास में दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन समेत 8 मुख्तलिफ बिल्स हैं जिनकी मंजूरी का इम्कान है। दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन से मुतल्लिक जो नया बिल है उस पर हुकूमत और JUI के दरमियान इस वक्त मुशावरत जारी है। JUI ने दरख्वास्त की थी कि मुश्तरका इजलास जो है वो 17 दिसंबर तक तलब ना किया जाए, क्योंकि इत्तेहाद तंज़ीमातुल मदारिस का इजलास 16 दिसंबर को हो रहा है जिसमें इस अहम बिल पर मुशावरत होगी। चुनांचे हुकूमत ने ये अपील जो है दरख्वास्त एक्सेप्ट की है और इस वजह से मुश्तरका इजलास अब 17 दिसंबर को तलब करने के हवाले से समरी वज़ीर आज़म ने इरसाल की है, ताकि इस बिल के हवाले से जो दीगर बिल हैं उन पर मुश्तरका इजलास में मंजूरी जो ली जा सके। अपडेट करने के लिए शुक्रिया अजहर। वफाकी वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि मदारिस बिल उजलत में पास हुआ, मगर इस वक्त किसी ने राब्ता नहीं किया था। बिल पास होने के बाद अंदाजा हुआ कि 15 में से 10 बोर्ड बिल से इत्तफाक नहीं करते, जिसके बाद अब इस पर बात करने का फैसला किया गया है और अब इस पर काम भी हो रहा है। कि वो उस वक्त जो कैफियत थी थोड़ी सी उजरत भी थी, लेकिन उस वक्त जो मदारिस से ताल्लुक़ रखने वाली अक्सरियत थी उसने उस तरह कांटेक्ट नहीं किया। इस बिल के पास होने के बाद किया तो हमें अंदाज़ा हुआ जब अक्सरियत ही मदारिस से ताल्लुक़ रखने वाले जो 15 मुख्तलिफ वफाक हैं उनमें से 10 के करीब हमारे उस फैसले से जो कि लेजिस्लेशन के जरिए हुई थी उससे इत्तेफाक नहीं करते, तो हमने इसको रिव्यू करने का और इस पे बात करने का फैसला किया था। उस दिन हमने उनको बुलाकर सुन लिया, वो उन्होंने हमें बल्कि बुलाया था, अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी तो हमने सुन लिया था, इस पर काम कर रहे हैं। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा काउंसिल ताहिर अशरफी कहते हैं मदारिस की रजिस्ट्रेशन पर कोई समझौता मुमकिन नहीं। इख्तिलाफ ये है कि वजारत तालीम से मुंसलिक मदारिस से मुताल्लिक मनफी कानून साजी ना हो। मदारिस अपना ऑडिट भी कराते हैं और हिसाब के लिए भी खुले हैं। अगर कोई हिसाब किताब को चेक करना चाहता है तो मदारिस को क्या एतराज। किसी भी आलमी कुव्वत को पाकिस्तान के निज़ाम में मुदाखलत का हक नहीं, ना ही कोई आलमी कुव्वत पाकिस्तान के मदारिस के निज़ाम में मुदाखलत कर सकती है। फैटफ के हवाले से माजी में भी मदारिस से कोई शिकायत थी न अब है। एक सूबे के गवर्नर की कुर्सी बहुत जल्द जाने वाली है। सेनेटर फैसल वाडा का इंकशाफ प्रोग्राम एतराज करते हुए कहा कि साबिक वफाकी वजीर ने कहा कि एक गवर्नर मुश्किल में आने वाला है जो नाम बेच रहा है, माल बना रहा है, झूठ भी बोल रहा है। इसकी बारी आ गई है। 1 हफ्ते में छुट्टी होने वाली है, 2 या 3 महीने भी लग सकते हैं। मेरे हिसाब से शायद एक सूबाई गवर्नर मुश्किल में भी आने वाला है। नहीं आने गवर्नर, अब आप ये खबर वापस नहीं ले सकते क्या? कुर्सी सरक रही है उनके नीचे से? हाँ, किसी एक की तो मुझे नजर आ रही है बहुत जल्द, जो नाम बेच रहा है, जो माल बना रहा है, जो झूठ बोल रहा है, जो कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है। किसके दरमियान में कंफ्यूजन? सब जगह के ऊपर। मैंने तो अलार्म बजा दिया है। इट कैन टेक अ वीक, इट कैन टेक अ मंथ, इट कैन मेक 2। अच्छा, मतलब 1 महीने, 3 मंथ्स। फैसल वाडा एंटरटेनर हैं, उनका प्रोग्राम जरूर देखता हूँ। जब आपको मजा लेना हो तो फैसल वाडा को देखें। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी की कराची में सहाफी के सवाल पर गुफ्तगू। कहा फैसल वाडा भाई हैं, उन्हें 16 वोट दिए हैं। उन्होंने किस गवर्नर के लिए कहा है वो 2 हफ्ते या महीने के बाद ढूंढ लेते हैं। कौन सा गवर्नर जा रहा है उनसे मिल लेंगे। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर का कहना है कि बस अब बहुत हो गया, मामलात बेहतरी की तरफ जाने चाहिए। मुज़ाकरात वक्त की ज़रूरत है, सियासी मसाइल का हल बातचीत में ही है। हमने कोई शर्त नहीं रखी, सिर्फ मुतालबात पेश किए हैं। होने चाहिए, हर स्टेज पे होने चाहिए, कंप्रहेंसिव मुज़ाकरात होने चाहिए, अनकंडीशनल मुज़ाकरात होने चाहिए। पॉलिटिकल मसाइल का पॉलिटिकल हल मुस्तकिल ढूंढना बड़ा लाजिम होता है। आप लोगों ने खुद 2 कंडीशंस रखी? नहीं, देखो कंडीशन किसी ने नहीं लगाई ना, हमने लगाई, उनकी किसी और की तरफ से आई है, वो हमारे मुतालबात है। पहले भी हमारा एक कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश हुआ था, हम आगे की तरफ बढ़ रहे थे। एक क्रिटिकल स्टेज पे हम डिस्कनेक्ट हो गए और जहाँ कॉन्टैक्ट एस्टेब्लिश हुआ था बड़ा बेहतरीन था और हम जा रहे थे इस एहतजाज से पहले। उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कॉन्टैक्ट दोबारा एस्टेब्लिश हो जाएगा और बेहतरी की तरफ जाएंगे। आप लोग भी दुआ करो। मैं तो ज़ाती यही समझता हूँ कि अब बस होने चाहिए, बस बहुत हो गया। दैट्स देयर इज पुट अ स्टॉप टू एवरीथिंग और आगे बेहतरी की तरफ बढ़े। बातचीत नहीं करते सिविल नाफरमानी की तहरीक के लिए तैयार हो जाओ। PTI रहनुमा बाबर रावण कहते हैं पहले कहा जाता था हम मुज़ाकरात नहीं करते, अब कमेटी का मजाक उड़ा रहे हैं। उन्होंने IG KP को मुखातिब करके कहा उमर अयूब पर हमले का मुकदमा दर्ज किया जाए। आपने उमर अयूब की गर्दन पे लगा हुआ शैल देखा?
اس کا پرچہ نہیں ہو رہا. میں IG KP سے کہتا ہوں, IG عمر ایوب والا پرچہ درج کرو. کیسے تم انکار کر سکتے ہو؟ کیسے تم ملزموں کے ساتھ میں جا کے ان کی حمایت کر سکتے ہو؟ تم لوگ یہ پروپیگنڈا کرتے تھے کہ عمران خان گفتگو نہیں کرتا. عمران خان نے گفتگو کے لیے کمیٹی بنا دی ہے, اس کمیٹی کا مذاق اڑانا شروع کر دیا ہے. ایک مہم تو چل پڑی ہے, وہ لوگوں نے خود چلائی ہوئی ہے, بائیک آؤٹ والی مہم. ہم نے نہیں چلائی, ہمیں پتہ ہی نہیں تھا. گفتگو بھی نہیں کرنی, پرچے بھی بند نہیں کرنے, ہمارے پرچے درج نہیں کرنے, تو پھر تیار ہو جاؤ سول نافرمانی. وزیر صنعت رانا تنویر کہتے ہیں کہ ایک پارٹی اور ان کے سربراہ نے انتشار پھیلانے اور فتنہ انگیزی میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. جنہیں یہ اچھوت سمجھتے تھے آج مذاکرات کے لیے ان کے پیچھے پیچھے پھر رہے ہیں. بات چیت تو تب ہوتی ہے جب کسی پر اعتبار ہو. لاہور کی انسداد دہشت کی عدالت نے 9 مئی کو کلمہ چوک پر کنٹینر جلانے کے مقدمے میں PTI کے 8 ٹرو پوسٹ رہنماؤں کو اشتہاری قرار دے دیا. عدالت نے میاں اسلم اقبال, حماد اظہر, مراد سعید, زبیر خان نیازی, حامد رضا گیلانی, محمد جاوید, عبدالصمد اور واسق قیوم کو اشتہاری قرار دیا ہے. PTI رہنماؤں کے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے. عدالت نے تھانہ نصیر آباد میں درج مقدمے میں پولیس درخواست پر کارروائی کی. اسلام آباد کے انسداد دہشت گردی عدالت کی عدالت میں شناخت پریڈ پر بھیجے گئے 32 ملزمان کو رات گئے پیش کر دیا گیا. عدالت نے 32 ملزمان کو مقدمات سے ڈسچارج کر دیا. عدالت نے رات گئے ملزمان کو جہلم جیل سے پیش کرنے پر اظہار برہمی بھی کیا. جج ابو الحسناء ذوالقرنین نے ریمارکس دیے کہ اگر انہیں دوبارہ گرفتار کیا گیا تو پولیس والوں کو ہتھکڑی لگوا دوں گا. وکیل صفائی نے کہا کہ پولیس نے نمبرز پورے کرنے کے لیے مزدوروں کو گھروں سے اٹھا کر کیس میں ڈال دیا. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد میں ڈی چوک احتجاج سے متعلق PTI کی درخواست 23 دسمبر کو ابتدائی سماعت کے لیے مقرر کر دی گئی. سیشن جج نے آئندہ سماعت پر شکایت کنندہ کو حاضر ہونے کا حکم دیا. بیرسٹر گوہر نے درخواست میں محسن نقوی, عطا تارڑ, خواجہ آصف, IG اسلام آباد, DIG آپریشنز اور دیگر کو فریق بنایا ہے. بیرسٹر گوہر نے درخواست میں کارکنان کی فہرستیں بھی منسلک کی ہیں. عوامی رائے کے برعکس جو بھی وزیر اعظم آئے گا اپنا منطقی اجاب تک پہنچے گا. مشیر اطلاعات KP بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ شہباز کو ہٹانے اور بلاول کو لانے کے لیے ایوان صدر میں خفیہ ملاقاتیں جاری ہیں. بلاول شیروانی پہننے کے لیے سر توڑ کوششیں کر رہے ہیں. باپ اور بیٹے دونوں وزارت عظمیٰ کی کرسی کے لیے سرگرم ہیں. آصف علی زرداری اپنے بیٹے کو وزیر اعظم بنانے کے خفیہ مشن پر ہیں. آصف علی زرداری جعلی کے بجائے اصل مینڈیٹ پر بیٹے کو وزیر اعظم بنائے. دونوں خاندان چوری شدہ مینڈیٹ پر کرسی کے مزے لے رہے ہیں. چوری شدہ مینڈیٹ کے خلاف ہماری تحریک منطقی انجام کے قریب ہے. کوہاٹ میں گرانڈ جرگہ اور حکومتی افسران کے فریقین سے مذاکرات میں ٹل پاڑا چنار روڈ دیگر سڑکیں کھولنے سمیت مختلف ایشوز پر گفتگو ہوئی. سابق وفاقی وزیر ساجد توری نے کہا صوبائی حکومت عوام کو ریلیف دینے کے لیے عملی اقدامات اٹھائے. اسپتالوں کو ادویات اور شہریوں کو خوراک فراہم کی جائے. DC کا کہنا ہے خوراک کی کمی پر قابو پانے اور اسپتالوں کو ادویات کی فراہمی کے لیے اقدامات جاری ہیں. راستے کھولنے کے لیے بھی اقدامات کیے جا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور کا ایبٹ آباد کا دورہ. کمشنر ہزارہ کے دفتر میں 99 نکاتی عوامی ایجنڈے سے متعلق اجلاس کی صدارت کی. علی امین گنڈا پور نے عوامی ایجنڈے پر عمل درآمد کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت بھی کی. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ڈپٹی کمشنرز, اسسٹنٹ کمشنر اور دیگر حکام کھلی کچہریاں منعقد کریں. KP میں غیر قانونی مائننگ اور کرش پلانٹس کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ غیر رجسٹرڈ گوداموں کو 1 جنوری تک رجسٹرڈ بھی کیا جائے. انسپیکشن کے نام پر کاروباری لوگوں کو بیجا تنگ نہ کیا جائے. وزیر اعلیٰ نے ہزارہ ڈویژن کے 4 پسماندہ اضلاع میں 8 گرلز اور بوائز ڈگری کالجز قائم کرنے کی ہدایت کی ہے. کراچی میں ڈکیتی کی انوکھی واردات ہوئی. لیاقت آباد میں 2 لٹیرے اسلحے کے زور پر دکاندار سے 10 کلو قیمہ لوٹ کر فرار ہو گئے. دکاندار کا کہنا ہے کہ ڈاکوؤں نے موبائل فون اور نقدی کا تقاضا تک نہیں کیا, صرف قیمہ لے کر چلتے بنے. آ رہا تھا گلی میں سے ٹھیلے پہ نا اپنا دکان کا قیمہ رکھ کے اور بھی چیزیں تھی. میرے پاس 2 لڑکے آئے, میرے سے موبائل لیا, نہ پیسے لیے, میرے یہاں TD رکھی اور میرے قیمے کی تھیلی لے گئے اٹھا کے. انہوں نے ماسک لگایا ہوا تھا دونوں نے. بولنے کسی کو بولیو نہیں تو مار دیں گے ہم تیرے کو. قیمے کی تھیلی کا وزن تھا 10 کلو اور وہ اس کی رقم ہے 15,000 روپے. آگے بڑھیں, آپ کو بتائیں پولیس کی جانب سے سول اسپتال کراچی کے IT انچارج پر قاتلانہ حملے کی تحقیقات جاری ہیں. پولیس کا کہنا ہے اہم شواہد حاصل کر لیے ہیں, ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا. پولیس نے واقعے سے متعلق ایک CCTV فوٹیج حاصل کر لی جس میں زخمی زہاد احمد کو عمارت کے باہر گاڑی سے اترتے اور
गोलियां लगने के बावजूद खुद गाड़ी चलाकर इमारत के बाहर तक पहुंचते देखा जा सकता है। कराची में बिन कासिम घरकर फाटक के करीब ट्रक ने रिक्शे को रोंद डाला। हादसे में एक शख्स जाँ बहक हो गया जबकि 3 जख्मी भी हुए हैं। हादसे में रिक्शा तबाह हो गया जबकि रिक्शे में सवार लोगों को शदीद चोटें भी आईं। जख्मियों को करीबी अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस ने बताया कि हादसे के बाद ट्रक ड्राइवर मौका से फरार हो गया। कोटद्दू के इलाके सनावा में तेज रफ्तार मुसाफिर वैन ट्राली से टकराने के बाद दुकान में घुस गई। हादसे में 4 अफराद जाँ बहक और 12 जख्मी हो गए। रेस्क्यू जराये का कहना है जख्मी अफराद की हालत इंतहाई तशवीशनाक है। अमरीकी रियासत टेक्सास में क़ैद डॉक्टर आफिया सिद्दीकी से पाकिस्तानी वफ़द की मुलाकात हुई है। सेनेटर बुशरा अंजुम, सेनेटर तलहा महमूद और माहिर नफ्सियात डॉक्टर इकबाल आफरीदी पर मुश्तमिल वफ़द का कहना है कि मुलाकात 3 घंटे तक जारी रही, जिसमें डॉक्टर आफिया सिद्दीकी ने दौरान क़ैद दरपेश मसाइल से आगाह भी किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत पर जाने वाले वफ़द ने वाशिंगटन में अरकान कांग्रेस और महकमा ख़ारजा के हुकाम से भी मुलाकातें की हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन से डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की रिहाई की अपील भी की गई है। और बात हो जाए मौसम की, मुल्क भर में सर्दी ने डेरे डाले हुए हैं। बालाई इलाकों में आसमान से रूई के गाले गिरे तो पहाड़ बर्फ से ढक गए। गिलगित बल्तिस्तान में शदीद बर्फबारी से निज़ाम जिंदगी मुतासर हुआ है। स्कर्दू और एस्तोर में दर्जा हरारत -11 रिकॉर्ड किया गया। क्वेटा में पारा -6 तक गिर गया। कराची में दर्जा हरारत 12 डिग्री रिकॉर्ड किया गया। मुल्क भर में जाड़े की धूम, बालाई इलाकों में बर्फ ने पहाड़ों को झांप लिया। गिलगित बल्तिस्तान के बाला इलाकों में बर्फबारी से निज़ाम जिंदगी मुतासिर है। स्कर्दू में बर्फ ही बर्फ है। रास्ते, मकान और दरख्त बर्फ से अट गए। सर्दी भी बढ़ गई। पारा -11 तक गिर गया। शुमाली बलोचिस्तान में भी शदीद ठंड के डेरे हैं। कोयटा में दर्जा हरारत -6, जियारत और कलात में -5 रिकॉर्ड हुआ। इस्लामाबाद में सर्द मौसम ने पारा नुक्ता जमात से गिरा दिया। पेशावर में दर्जा हरारत 2, लाहौर में 5 और कराची में 12 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। खेलों के हवाले से बताएं, पाकिस्तान और जनूबी अफ्रीका के दरमियान सीरीज का तीसरा और आखिरी T20 मैच आज जोहान्सबर्ग में होगा। मेजबान टीम को सीरीज में 2-0 की फैसला कुन बढ़तरी भी हासिल है। सिर्फ 2 रन्स की दूरी से सेंचुरी रह गई। नौजवान बल्लेबाज साइम अयूब आखिरी 9 गेंदों पर नॉन स्ट्राइक एंड पर खड़े रह गए। कमेंटेटर्स, शायकीन, साथी क्रिकेटर्स सब साइम की सेंचुरी के मुंतजर थे, लेकिन ऐसा ना हो सका। 20वें ओवर की आखिरी गेंद से पहले उन्होंने अब्बास से कहा सिंगल लेना, लेकिन चौका लग गया, जिस पर साइम अफसुर्दा हो गए। कमेंटेटर्स ने भी कहा साइम सेंचुरी के हकदार थे। ये कोई आखिरी मौका नहीं था, सेंचुरी बनाने का फिर से मौका मिल जाएगा। पाकिस्तानी ओपनर साइम अयूब कहते हैं कि अगर टीम नहीं जीत रही तो 100 रन बनाने का कोई फायदा नहीं, सेंचुरी किस्मत में होती तो बन जाती। आईसीसी ने चैंपियंस ट्रॉफी के लिए हाइब्रिड मॉडल मंजूर कर लिया। भारतीय मीडिया का दावा, जराए बता रहे हैं पाकिस्तान की शर्तों पर कुछ फैसले होने बाकी हैं। पीसीबी बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का इजलास 18 दिसंबर को इस्लामाबाद में होगा। मजीद तफसीलात जानते हैं अली हसन से। बताइए अली। जी, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का इजलास 18 दिसंबर को इस्लामाबाद में शेड्यूल है। खासतौर पर जो मेन एजेंडा होगा वो चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से होगा, क्योंकि भारत की तरफ से अभी तक कोई भी तहरीरी तौर पर जो है रजामंदी जाहिर नहीं की जा रही, तो इस हवाले से सिर्फ टॉप प्रायोरिटी पे डिस्कशन में रखा जाएगा। स्टेडियम की अपग्रेडेशन के हवाले से बातचीत होगी, क्योंकि कराची और जो लाहौर में स्टेडियम में काम हो रहा है 90% से ऊपर तक के मुकम्मल कर लिया गया है और 31 दिसंबर जो है डेडलाइन दी गई है। PSL 10 के हवाले से बातचीत होगी और ड्राफ्टिंग का टाइम भी आ गया है, लेकिन उसके बाद होस्ट कहाँ पे होगा ड्राफ्टिंग वो बात उस पर बातचीत होगी। प्लस पाकिस्तान क्रिकेट टीम के जो गैर मुल्की कोचेस थे वो एक के बाद एक जो है टीम से अलग हो चुके हैं, और अब जो फैसले होंगे कि व्हाइट बॉल क्रिकेट में और रेड बॉल क्रिकेट में कौन से कोचेस रखे जाएं, या तो डोमेस्टिक के हों, पाकिस्तानी नेशनल, या फिर गैर मुल्की, उस हवाले से भी गुफ्तगू होगी। साथ ही साथ क्रिकेट सीजन 2025 के अहम अमूर पर भी गुफ्तगू की जाएगी और पाकिस्तान क्रिकेट टीम की जो 2024 में परफॉर्मेंस रही वो भी जेरे बहस आएंगे मामला। अपडेट करने के लिए शुक्रिया अली हसन। ऑलराउंडर अहमद वसीम के बाद फास्ट बॉलर मोहम्मद आमिर ने भी इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटायरमेंट का ऐलान कर दिया है। दोनों खिलाड़ी आखिरी बार पाकिस्तान के लिए इस साल अमेरिका और वेस्ट इंडीज में होने वाले आईसीसी T20 वर्ल्ड कप में खेले थे। मोहम्मद आमिर ने 36 टेस्ट, 61 वनडे और 62 T20 में पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। मोहम्मद आमिर का कहना है कि पाकिस्तान के लिए तीनों फॉर्मेट्स में खेलना एजाज की बात है। ये मुश्किल फैसला है, लेकिन अगली नस्ल के लिए जिम्मेदारी संभालने और पाकिस्तान क्रिकेट को नई बुलंदियों तक पहुंचाने का सही वक्त है। मैं अपने फैसले से बिल्कुल मुतमईन हूँ, खुश भी हूँ।
جتنی کرکٹ کھیلا فائٹ کے ساتھ, ایگریشن کے ساتھ, پیشن کے ساتھ کھیلا, اور میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ سفر میں جتنا بھی لوگوں نے میرا ساتھ دیا, فیملی, کرکٹ بورڈ اور اسپیشلی میرے جو کرکٹ فینز ہیں, ہمیشہ بہت پیار دکھایا, انہوں نے مجھے ہر لیول پہ پیار دکھایا, تو ان کا بھی بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. باقی آئی تھنک یہ رائٹ ٹائم ہے کہ جو ینگسٹرز آئیں اب وہ پاکستان کرکٹ کو آگے لے کے چلیں اور اچھے طریقے سے سرو کریں اور پاکستان کے لیے بہت ساری اچھی پرفارمنسز دیں. آگے چیمپئن ٹرافی آ رہی ہے اور اس کے لیے بھی سب کو وش یو بیسٹ آف لک. جنوبی کوریا کے صدر کے خلاف مواخذے کی دوسری تحریک کامیاب ہو گئی. صدر کو ان کے عہدے سے معطل کر دیا گیا, جس کے بعد وزیر اعظم نے عبوری صدر کی ذمہ داریاں سنبھال لی ہیں. مواخذے کی تحریک کے حق میں 300 ارکان اسمبلی میں سے 204 ارکان نے ووٹ دیے. جنوبی کوریا کے صدر یون سک کے خلاف مارشل لاء لگانے پر مواخذے کی تحریک لائی گئی تھی. امریکہ کے مختلف ریاستوں میں پراسرار ڈرونز کی وجہ سے خوف ہراس پھیل گیا ہے اور ڈرونز نیو یارک, نیو جرسی, کنیکٹیکٹ اور پینسلوینیا سمیت مختلف علاقوں میں دیکھے گئے ہیں. انٹیلیجنس اداروں کا کہنا ہے کہ ڈرونز عوام کے لیے خطرہ نہیں لگتے, جبکہ امریکی ارکان کانگریس ڈرونز کو سنبھالنے اور اس بارے میں عوام کے لیے دستیاب معلومات کی کمی پر تنقید بھی کرتے رہے. ایکسپو سینٹر کراچی میں عالمی کتب میلے کے تیسرے دن ہزاروں کی تعداد میں کراچی کے مختلف نجی اور سرکاری تعلیمی اداروں کے طلباء, اساتذہ اور مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والی شخصیات شرکت کر رہی ہیں. تفصیلات جانیں گے انور خان سے. جی, ایکسپو سینٹر کراچی کے اندر عالمی کتب میلے کا آج تیسرا دن ہے اور بہت بڑی تعداد کے اندر کراچی کے مختلف نجی اور سرکاری تعلیمی اداروں کے طلباء و طالبات شریک ہیں. منتظمین کے مطابق آج کے دن سے کو ملا کر کم و بیش حاضری 3 لاکھ تک تجاوز کر جائے گی. کم و بیش تمام کے تمام ہالز کے اندر کتابوں کے مداح بہت بڑی تعداد کے اندر موجود ہیں. مختلف پبلشر کی جانب سے ایک اور اعلان کیا گیا ہے کہ طالب علموں کو بالخصوص تقریباً 75% جو ہے وہ رعایت کے اوپر چیزیں فراہم کی جا رہی ہیں. جس جانب آپ جائیں گے وہاں پہ آپ کو سری سر نظر آئیں گے. یہ تمام وہ لوگ ہیں جو کتاب سے محبت رکھتے ہیں. تو اس طرح عالمی کتب میلے کا تیسرا دن ہے اور منتظمین یہ بتاتے ہیں کہ آج شام تک اس کی جو حاضری ہے کم و بیش 3.5 لاکھ سے بھی تجاوز کر سکتی ہے. جی, جھلمنگسی آف روڈ ڈیزرٹ چیلنج ریلی میں دوسرے روز بھی مقابلے جاری ہیں اور بوم بوم شاہد افریدی نے بھی ان میں شرکت کی ہے. دوسرے روز اسٹاک, ویٹرنز اور لیڈیز کے مقابلے ہو رہے ہیں. اسٹاک کیٹیگری میں 29 ریسرز مرحلہ وار ٹریک پر اترے. اسٹاک کے بعد خواتین نے اسٹاک کیٹیگری ریس میں حصہ لیا. ویمنز کے بعد ویٹرنز کیٹیگریز کے مقابلے بھی ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیں ARY نیوز.